अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद इस्माइल इस टाइम दुबई से बराह रास्त आपके साथ मुखातिब हूँ। सबसे पहले आज एक ख़बर जो है वो रूडन इनक्लेव हाउसिंग स्कीम के हवाले से चली कि रूडन इनक्लेव हाउसिंग स्कीम जो है उसके ऊपर आरडीए ने ऑपरेशन किया, जो कि सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश किया। बहुत सारे मेम्बरान ने और बहुत सारे लोगों ने मुझे भी वीडियो शेयर की, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर आज अपना एक व्लॉग रिकॉर्ड करूं और आप लोग के सामने जो हक़ाइक़ हैं वो भी रखूं और ओवरऑल आपको बताऊं कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन इन रूडन इनक्लेव। सबसे पहले जितने नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद जितने फॉलोअर ऑलरेडी हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। अगर आपने रूडन इनक्लेव के अंदर इन्वेस्टमेंट स्कीम है या रूडन इनक्लेव के अंदर आपका इंटरेस्ट है तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली थोड़ा सा हम 2017 में चले जाते हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है कि कोई डेवलपर अथॉरिटी कहीं पर ऑपरेशन कर दिए। ये एक सिलसिला है और इट्स नॉर्मल फॉर द डेवलपर एंड रियल स्टेट एंड इन्वेस्टर्स। उसकी वजह 2017 में आज देखें, 2017 से लेकर जब से मैंने काम शुरू किया, मैं एक रियल स्टेट का वर्कर हूँ, जो मैं देखते हुए आ रहा हूँ मैं उस हवाले से बात करूँगा। हर बंदे का अपने एक ओपिनियन है। 2017 में इस इलाकों में जो प्रोजेक्ट्स आए, चाहे वो कैपिटल स्मार्ट सिटी आया, वो भी ऑपरेशंस का शिकार रहा और इसी तरह ख़बरों में की जीनत बनी रही। ब्लू वर्ल्ड सिटी तो आपने देखा होगा, बहुत सारे ऑपरेशंस ख़बरों की जीनत रही। आज वो प्रोजेक्ट आपके सामने बन चुका है। इसके बाद मेट्रो सिटी गुजर खान आया, आरडीए की ख़बरें आई, बहुत सारी चीज़ें, आज वो प्रोजेक्ट आपके सामने है। अब बेसिकली इशू क्या आ रहा है कि एक तरफ आरडीए कहता है कि ये प्रोजेक्ट इल्लीगल है और दूसरी तरफ रूडन इनक्लेव का क्या मौक़िफ़ है वो भी आपके सामने रखूँगा कि रूडन इनक्लेव ये कहता है कि हम एनओसी अप्रूव प्रोजेक्ट है। उसके आज मैं एनओसीज़ भी आपके साथ शेयर करता हूँ। ये फ़ैसला आपने करना है कि कौन सच है, कौन रास्त है, कौन दुरुस्त है, कौन गलत है। पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई डेवलपर काम करता है तो ये एक नॉर्मल है कि यहाँ पर ये सिलसिले जो ऑपरेशंस होते हैं, चीज़ें चलती रहती हैं। ना अथॉरिटीज़ 100% अपनी लाइन के ऊपर दुरुस्त होते हैं, ना हाउसिंग प्रोजेक्ट 100% अपनी लाइन पर दुरुस्त होते हैं। तमाम हर साइड के ऊपर कोई ना कोई एक जो जिसको कह सकते हैं कोई ना कोई गलती कर रहा होता है, लेकिन इसमें अवाम का जो स्टेक इन्वॉल्व होता है, अवाम हमेशा टेंशन में आ जाती है कि अब हमारा क्या बनेगा। सो इसलिए मैं आपके सामने ये चीज़ें रखना चाह रहा हूँ कि सबसे पहले तो ये है कि वो कहते हैं, लीडर कहता है कि घबराना नहीं है। ये नॉर्मल एक रूटीन है, ये चलता रहता है। और पाकिस्तान के अंदर चाहे वो बहरिया टाउन है, आज तक बहरिया टाउन भी बहुत सारे अथॉरिटीज़ के कागजात में इलीगल प्रोजेक्ट है, लेकिन वहाँ पर 8 लाख का जो प्लॉट था वो इस टाइम 1 करोड़ रुपए का है। अब फिर दूसरा रिंग रोड, रावलपिंडी की आमद है, काफ़ी बड़े लेवल के ऊपर वहाँ पर डेवलपमेंट्स हो रही हैं रिंग रोड पर। सो रिंग रोड से बहुत सारे लोग मुस्तफ़ीद होने जा रहे हैं। इस टाइम रूडन इनक्लेव का मौक़िफ़ ये है कि रूडन इनक्लेव जो है वो एक एनओसी अप्रूव प्रोजेक्ट है, जो कि स्क्रीन के ऊपर आपको शो भी हो रहा होगा। जब हाउसिंग अथॉरिटी एंड प्लानिंग एजेंसी फाटा ने इनको प्रॉपर एनओसी दिया हुआ है, LOP नंबर दिया हुआ है। इस तरह अगर हम ब्लू वर्ल्ड सिटी की बात करें, उनको भी पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी ने 12,000 कनाल का एनओसी दिया, लेकिन आरडीए ने ऑपरेशन किया। फिर वो दो इदारों के दरमियान जंग छिड़ गई कि एक ने कहा हमने, एक प्रोजेक्ट कहता है हमने तो यहाँ से अप्रूवल ली हुई है, वहाँ से हमारे ऊपर। सो ये चीज़ें यहाँ पर चलती रहती है। बेसिक जो मकसद है वो कहने का ये है कि पाकिस्तान के अंदर ये नोक जोक चलती रहती है, आए दिन थोड़ी बहुत ये चीज़ें चलती रहती हैं। उसके पीछे बहुत सारे महरक़ात हैं, आपको वो सब बेहतर जानते हैं, उसके ऊपर बहस करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर अरबाब इख्तियार से एक ही रिक्वेस्ट है, वो ये है कि जो प्रोजेक्ट काम करना चाहता है उसको काम करने दिया जाए। अदरवाइज़ पाकिस्तान के अंदर इस टाइम बहुत सारे डियाला रोड के ऊपर, चकबेली रोड के ऊपर सोसाइटीज़ हैं जो पैसा लेके भाग चुकी हैं, दुबई अपना पैसा ट्रांसफ़र कर गई है। मैं दुबई बैठा हूँ, यहाँ पे बड़ी बड़ी इमारतें डेवलपर्स हैं पाकिस्तानी जो से पैसा लूट के लेके आ गए। लेकिन मैं समझता हूँ और मैं अप्रिशिएट करता हूँ उन डेवलपर्स की हिम्मत को, उन डेवलपर्स के काम को और उनके जिगरे को, तो जो पाकिस्तान के अंदर एक जंग लड़ रहे हैं पाकिस्तान के अंदर अपने प्रोजेक्ट्स के लिए पॉजिटिव वेज़ के साथ, अदालतों में अथॉरिटीज़ के साथ जो कानूनी चाराजोई हैं वो करते हुए अपने आप को आगे लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं और उस मुल्क से भाग कर अपना पैसा बाहर नहीं लेके जा रहे और उस मुल्क के लोगों के साथ फ्रॉड करके भाग नहीं रहे। सो मैं समझता हूँ कि आवाम को उन लोगों के साथ स्टैंड करना चाहिए जहाँ पर डेवलपर्स की 50% भी ये नीयत हो कि यार मैं प्रोजेक्ट डिलीवर करूँगा, तो उसके साथ खड़ा होना चाहिए। ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है जब ब्लू वर्ल्ड सिटी के ऊपर ये चला और सब लोगों ने नेगेटिव हवा दी, लेकिन मैं हमेशा पॉजिटिव बात करता हूँ। कैपिटल स्मार्ट सिटी के ऊपर चला, लोगों ने नेगेटिव बात की, मैं हमेशा पॉजिटिव बात करता था। आज वो हकीकत आपके सामने है। रिसेंटली अगर मैं रूडन की बात करूँ तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के अंदर बहुत सारे लोगों को पोजेसन देने जा रहे हैं।
कम से कम 7-8 हज़ार प्लॉट्स की वो कह रहे हैं कि हम 2 साल के अंदर पोजीशन देने जा रहे हैं, रिंग रोड आ रहा है, चीज़ें आ रही हैं, तो थिंग्स आर गेटिंग पॉजिटिव, थिंग्स आर गोइंग टू बेटर पोजीशन की तरफ जब चीज़ें जारी होती हैं तो मतलब जब प्रोजेक्ट पे कोई काम नहीं हो रहा था, जब प्रोजेक्ट पे कुछ नहीं था, तब तक खामोशी थी। जब प्रोजेक्ट ने थोड़ी सी आबादी बना ली, चीज़ें बना ली, आप चीज़ें खड़ी कर दी, इमारतें, मस्जिद, पार्क, स्कूल, मतलब चीज़ें, तो बहुत सारी चीज़ें हरकत में आ जाती हैं। सो ये नोक झोंक चलती रहती है और अल्लाह करे कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी इदारे हैं वो इस पेज पर इस नीयत के साथ आ जाएं कि जो डेवलपर काम कर रहा है उसको काम करने दीजिए, और हाँ, जो डेवलपर गलत है, गलतियाँ करते रहते हैं, उनके लिए एक रास्ता बनाया जाए कि यार आपने गलत काम किया, ऐसे किया, इस रास्ते पर चलें, इस रास्ते से आप साफ़ हो जाएंगे, बजाय कि सिर्फ एक रास्ता फाइल को पहिया लगाएं, रिश्वत देने से इंसान साफ़ हो जाए। इसके अलावा बहुत सारे रास्ते हम डेवलपर्स को और पाकिस्तान के अंदर रियल एस्टेट कम्युनिटी को चाहिए, जिससे वो अपने आप को गंगा में नहाकर, जिस तरह वहाँ पे लोग साफ़ हो जाते हैं, अपने आप को साफ़ समझते हैं, इधर हम भी चाहते हैं कि अगर कहीं पर कोई भी गलत कर रहा है तो उसकी गलत काम की निशानदेही की जाए। अब देखें यहाँ पर मसला सबसे बड़ा क्या है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी प्रोजेक्ट है जी इलीगल है जी, तोड़ दो फोड़ दो, ये नहीं बताया जाता कि एग्जैक्ट इसका इलीगल पॉइंट क्या है। तमाम के तमाम प्रोजेक्ट्स इलीगल हैं, DHA के अलावा जो भी सामने आता है उसको रगड़ दिया जाए, क्यों, वो एक अथॉरिटी है। इधर बाकी जो प्रोजेक्ट्स जो TMA के अंडर अलग रोल हैं, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के अंडर जो आते हैं वो अलग जलील होते हैं, डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ के अंडर आते हैं वो अलग जलील होते हैं। और ख़ास तौर पर अगर आप देखें पिंडी का पिछला 10 साल का प्लान देखें, पिंडी के अंदर किसी सोसाइटी को NOC नहीं मिला, और माशाल्लाह से अगर आप LDA लाहौर के अंदर देखें तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को NOC मिलता है। यहाँ पर ये रविश इस किस्म की है कि किसी प्रोजेक्ट को NOC नहीं देना, फिर लोग यही करते हैं कि पैसा लेके भाग जाते हैं, और जो भाग जाता है वो खुश भी है, वो ज़िंदगी भी गुजार रहा है, वो टेंशन फ्री भी है। जो काम कर रहा है वो जलील हो रहा है। यहाँ पर अगर किसी बंदे ने मेहनत की, अगर 300 कनाल से एक प्रोजेक्ट शुरू हुआ, ब्लू सिटी आज ऊपर चला गया, अगर रूडर ने काम शुरू किया और आज ज़मीनों के ऊपर डेवलपमेंट कर रहा है, काम कर रहा है, चक्री की तरफ जा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि यार जिन लोगों को प्लॉट दिया है चलो कुछ तो डिलीवर किया जाए, लोगों को पोजीशन दिया जाए, प्रोजेक्ट को आबाद किया जाए। मैं समझता हूँ कि पॉजिटिव रहना चाहिए हम सबको, और पॉजिटिविटी को सपोर्ट करना चाहिए। पाकिस्तान में एक पोटेंशियल है, पाकिस्तान एक बेहतरीन ज़मीन है, और अभी जो रिंग रोड रावलपिंडी आ रहा है ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर है उन तमाम बासियों के लिए, उन तमाम ज़मींदारों के लिए, उन तमाम लोगों के लिए, उन तमाम रियल एस्टेट डेवलपर्स के लिए, उन तमाम सोसाइटियों के लिए, उन तमाम प्लाट ख़रीदारों के लिए जिनके करीब से रिंग रोड गुजरा है, उनको रिंग रोड से फ़ायदा होगा। ये ऊंची नीचे चीज़ें चलती रहती है, ये स्टार्ट से तो हम देखते हुए आ रहे हैं, लेकिन इस दौर के अंदर आजकल जो काम करेगा उसको ये चीज़ें भुगतनी पड़ेंगी, और इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा, आप भी इधर हैं, हम भी इधर हैं। हमने ये चीज़ें बहुत सारी पाकिस्तान के अंदर सोसाइटियों के साथ देखा, लेकिन आज वो सोसाइटी हकीकत बन के उभर रही हैं। कीप काम, और ये चीज़ें चलती रहती हैं। और जो मैं समझता हूँ कि जो बंदा अपने प्रोजेक्ट से प्यार करेगा वो जलील होगा पाकिस्तान के अंदर, और जो पैसा लेके पाकिस्तान से बाहर चला जाएगा, भाग जाएगा, फ्रॉड कर लेगा, उसको कोई नहीं। अब देखें ना, रिसेंटली कितने प्रोजेक्ट सूद वाले अरबों रुपए लेके भागे, कोई खबर है उनकी TV के ऊपर, कोई खबर नहीं। अभी रिसेंटली एक ग्रुप अरबों रुपये लेके गायब हुआ है, मालिक भी उसको गिरफ़्तार हो गया, लेकिन क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। पैसा बरामद होगा, नहीं बरामद होगा, पैसा पाकिस्तान से बाहर चला जाता है। आज मुझे एक बंदा बता रहा था, बड़े मशहूर नामी ग्रामी इस टाइम एक बंदा जो पाकिस्तान के अंदर फ्रॉड कर चुका है, कहता है उसने यहाँ पर 200 मिलियन दिरहम की प्रॉपर्टी ख़रीदी। फिर क्या होगा, लोग भाग जाएंगे। मैं ये समझता हूँ कि बजाय ये कि आप इतना अगले को जलील करें, डंडा दें कि वो मुल्क से पैसा लेके फ्रॉड करके भागे, उसको सपोर्ट किया जाए ताकि उसके साथ जो गरीब अवाम का पैसा लगा हुआ है उसको उल्टा आप फहरा दें और वो भी पैरा दे, आप भी सपोर्ट करें, वो भी अपने विज़न के ऊपर चलते हुए लोगों के साथ वादों की पासदारी करे और मुकम्मल करे। और जहाँ जो गलत काम कर रहा है उस गलत काम की निशानदेही की जाए और उसको रास्ता बताया जाए। जहाँ जो गलत काम कर रहा है, गलत काम अगर हो चुका है तो उसको, या उसके पास दो रास्ते होते हैं। अगर एक बंदा कहता है यार मैं इल्लीगल हूँ, अब उसने ज़मीनें ली हैं, चीज़ें ली हुई हैं। दूसरी बात यह है कि हम पाकिस्तान के अंदर, मेरी CM पंजाब से, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, SIFC जो बनी है, स्पेशल फैसिलिटेशन काउंसिल, कि हम ओवरसीज़ इन्वेस्टर जो दुनिया से बड़े इन्वेस्टर्स आ रहे हैं उनको सपोर्ट करें। सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर लोकल इन्वेस्टर जो कम्युनिटी है उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। सबसे पहले उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उनको 1 विंडो ऑपरेशन दिया जाए। मैं पाकिस्तान के अंदर कोई प्रोजेक्ट करने के लिए मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, CM पंजाब मेरी नवाज से रिक्वेस्ट करता हूँ कि कोई सादा कपड़ों में अपना को आम सा बंदा किसी डिपार्टमेंट में NOC लेने भेज दें। अगर उसकी ये नाक रगड़ रगड़ के ख़त्म ना हो जाए तो मेरा नाम इस्माइल नहीं होगा। ये इस मुल्क के अंदर वतीरा है कि कोई भी काम नहीं कर सकता। अगर कोई काम करना भी चाहेगा वो ज़लील होगा, तो फिर ये मुल्क कैसे तरक्की करेगा। सबसे पहले
مجھے آپ کو ادارے کو، پاکستان کے خیر خواہ لوگوں کو، پاکستان کے ارباب اختیار کو، اسٹیبلشمنٹ کو، پالیٹیشینز کو، بزنس مین کو، ہر انسان کو، سویلینز کو، ہر بندے کو یہ سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کیسے ترقی کرے۔ پاکستان ترقی تب کرے گا جب ہم سپورٹیو گراؤنڈ لے کے آئیں گے، ایک ہیلدی انوائرمنٹ کریٹ کریں گے، اور ایک بزنس مین کو ایک ایزی گراؤنڈ دیں گے کہ وہ اس پہ کام کر سکے۔ سو یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کے اندر ہمیں ایز اے ریئل اسٹیٹ، میں ایک ورکر ہوں، میرا یہ کوئی سوسائٹی والے کو میرے مامے چاچے نہیں ہیں، لیکن میں چونکہ ایک ریئل اسٹیٹ ورکر ہوں، مجھے لوگ جانتے ہیں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور میں ہمیشہ پازیٹیو وائبس کے ساتھ کام کرتا ہوں۔ سو میں پازیٹیو وائبس کے ذریعے یہ کریٹ کرنا چاہ رہا ہوں، یہ اپیل کرنا چاہ رہا ہوں اپنے ارباب اختیار سے کہ ہمیں اس ملک سے محبت ہے، ہمیں اس ملک سے پیار ہے، ہمیں اس ملک کے لوگوں سے پیار ہے، اس ملک کے عوام کے سرمایہ سے پیار ہے، اس لیے ہم اس ملک کے اندر فراڈ نہیں کریں گے، ہم کسی کا پیسہ لے کے نہیں بھاگ رہے، ہمیں ایک بہترین گراؤنڈ دیا جائے، ہمیں ون ونڈو آپریشن دیا جائے۔ یہ دبئی جو بلڈنگیں کھڑی، یہ کوئی بنانا مشکل کام نہیں ہے، بخدا ہم پاکستان کے اندر دبئی بنا سکتے ہیں، بخدا ہم بھی 100 منزل کی بلڈنگ بنا سکتے ہیں، لیکن دنیا کے اندر لوگ ہائی رائز اوپر جائی جا رہے ہیں، ہمارے بائی لوگ ڈیلی نیچے آتے جا رہے ہیں تاکہ ہر فلور کے اوپر الگ الگ رشوت اور ہر فلور کے اوپر الگ الگ ذلالت ہونی پڑے۔ سو اللہ معاف کرے، جب تک یہ سسٹم چلے گا پھر ہم کہتے ہیں اکنامک انسٹیبلٹی ہے، فلانا ہمیں ادھار نہیں دے رہا، فلانا کشکول میں پیسے نہیں ڈال رہا، IMF تنگ کر رہا ہے۔ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، ہم اٹ سیلف خود پاکستان کی بزنس کمیونٹی، چاہے وہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے، چاہے وہ آٹو موبائل انڈسٹری ہے، چاہے وہ فارمنگ ہے، چاہے وہ کوئی بھی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ہے، کوئی بھی انڈسٹریز، تمام انڈسٹریز اس ملک کو پازیٹیولی ہم آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ ہمارے ملک میں پوٹینشیل ہے، ہمارے ملک کے اندر لوگ اپنا انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اربوں کے حساب سے لوگ اربوں روپے کی پراپرٹیز میں لوگ انویسٹ کر چکے ہیں۔ ان کو تحفظ دیا جائے، ان کو ایک بہترین سپورٹ دیا جائے۔ ایک ادارہ کہتا ہے اس سے تو NOC لے کے آئے ہو، لیکن میرے سے بھی NOC لو۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ ایک روڈ پہ جا رہے ہو اور یہاں پر آپ کو ایک پولیس والا روکے، آپ اس کے ساتھ مکا کرو، اور اگلی چوکی پہ آپ سے، اگلی جو ناکہ لگا اس پہ آپ سے بندہ کہے یار میرے ساتھ بھی مکو، تیسرے پہ کہے میرے ساتھ بھی مکو، چوتھے پہ کہے میرے ساتھ بھی مکو، تو آپ مجھے بتائیں پھر کیا ہوگا؟ پھر عوام تنگ آئے گی، جو ڈیولپر ہے وہ تنگ ہوگا کہ آئے روز ذلیل ہو رہا ہوں، وائی ناٹ میں پاکستان سے بھاگ کے دبئی میں، لندن میں اپنی عمارتیں کھڑی کر دوں۔ سو ایک بہترین گراؤنڈ چاہیے، ایک بہترین سپورٹ چاہیے، ایک پازیٹیو ہمیں سپورٹ چاہیے گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے، CM پنجاب کی طرف سے، اور ہر وقت ڈنڈا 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 ڈنڈا، اس سے لوگ تنگ ہو کے اس ملک کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اربوں لوگوں کا جو اربوں روپے کا جو ہزاروں لاکھوں لوگ کا سٹیک لگا ہوا ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ سو سب سے پہلے پاکستان ہے اور سب سے آخر میں بھی پاکستان ہے۔ جتنا بھی ہمیں ڈنڈا دے دیں، جتنا بھی ذلیل کر لیں، ہم اپنے ملک کے ساتھ ہیں، ہم اپنی ملک کے عوام کے ساتھ ہیں، نہ ہم بھاگنے والوں میں سے ہیں، نہ ہم بھاگیں گے، اور ہم یہی ایک رونا دھونا ریکویسٹ کریں گے، جیسے گھر میں بچہ جو ہے وہ اپنے باپ کے سامنے روتا ہے۔ سو یہ جو اسٹیٹ ہے یہ ماں ہے میری، یہ جو فوج ہے یہ ہماری ماں ہے، وزیر اعظم ہماری اس ملک کے باپ کی جگہ ہے، CM جو ہوتا ہے وہ ایگزیکٹو ہے، اس ملک کے ماں ہے مریم نواز۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اس ملک کو ایک بہترین بزنس کمیونٹی کو سپورٹ دیں۔ ہر جگہ پہ نئے وہ آ رہے ہیں، ہر جگہ پہ آپ ایک چھوٹی سی 10 مرلے کی بلڈنگ کھڑی کرنے کے NOC لے کے جائے، ون ونڈو آپریشن صرف لکھا ہوتا ہے، لیکن بخدا اداروں کے کسی بھی آپ چلے جائیں، آپ کوئی بھی کام کرنے چلے جائیں کسی بھی لیول پہ، میں انڈسٹری لگانے کو تیار ہوں، لیکن انوائرمنٹ کا NOC میرے بس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے جو ضلالت ہے وہ میں نہیں بھگت سکتا۔ میں انڈسٹری لگانے کے لیے تیار ہوں، لیکن ایک ادارے کا جو چھوٹا سا PN ہے اس کو بھی میں برداشت نہیں کر سکتا، اس کا پیٹ بھی میں نہیں بھر سکتا۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم لوگ پھر کیسے بزنس کریں گے؟ سو پاکستان کے اندر سازگار ماحول کی ضرورت ہے، پاکستان کے اندر ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے، اور جو لوگ غلط کام کر رہے ہیں جہاں پر بھی، ان کے غلط کاموں کی نشاندہی کی جائے۔ اگر ایک سوسائٹی 2 نمبری کر رہی ہے، گورنمنٹ کھل کے، اب مجھے بتائیں گورنمنٹ، میرے پاس تو انفارمیشن نہیں ہے کہ ریونیو ڈپارٹمنٹ سے میں چیک کروں فلانی سوسائٹی کے پاس کتنی زمین ہے، آپ کھل کے بتائیں کہ اس کے پاس اتنی زمین ہے، آپ گورنمنٹ کھل کے بتائیں کہ اس کے پاس یہ NOC ہے اور یہ نہیں ہے۔ اور یہ پوری دنیا کے اندر کسی بھی جگہ جب آبجیکشن لگتی ہے ایک اللیگل کی، تو اس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ اللیگل کیوں ہے، آیا اس نے فائل زیادہ بیچی ہے، آیا اس کے پاس زمین شاملات والی ہے، آیا اس کے پاس زمین نہیں ہے، آیا اس کے پاس قبضے والی زمین ہے، آیا یہ گورنمنٹ کو ٹیکس نہیں دے رہا۔ جو بھی غلطی ہیں، جو بھی بلنڈر ہے وہ کھل کے بتایا جاتا ہے کہ عوام کو پتہ ہو۔ بس ہر بندے کو ایک ہی گنگا میں ڈال دینا کہ NOC اللیگل ہے، یہ 2 نمبر ہے، عوام ہوشیار رہے، کون پھر 1 نمبر ہے؟
ہم کہاں انویسٹ کریں, ہم کون سی زمین خریدیں؟ ہم زمینیں خریدتے ہیں پیسہ دے کر, اس پہ ٹیکس دیتے ہیں, ریونیو ڈپارٹمنٹ سے برابر اس کو ویریفائی کیا جاتا ہے, رجسٹری ہوتی ہے, انتقال ہوتا ہے, اس کا نقشہ جمع کراتے ہیں, پراپر بائی لاز کے مطابق اس کی پلاننگ کرتے ہیں. لیکن این او سی 10-20 سال لٹکا رہتا ہے. تو ڈیولپر نے تو زمینوں پہ پیسہ لگایا ہے, کیا اس نے اب ریونیو کلیکٹ نہیں کرنا؟ اب ڈیولپر اس کو ڈیولپ کرتا ہے, اس کے لیے اس نے ریونیو کریٹ کرنا ہے, پھر اس کو بیچے گا. اگر آپ لیگلی نہیں بیچنے دیں گے وہ اللیگلی بیچے گا. اب لیگلی بیچنا اور اللیگلی بیچنا برابر ہو گئے, تو پھر عوام, آپ ڈیولپر کو ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اللیگل کام کرتا جائے اور سلسلہ چلتا جائے. جیسے پاکستان کے اندر بیریا ٹاؤن لاکھوں ایکڑ کے اوپر چلا گیا, کوئی این او سی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, 8 لاکھ کا پلاٹ تھا, 1 کروڑ کا پلاٹ ہے, لوگ گھر بنا رہے ہیں. تو یہ عوام کا پیسہ ہے. اس ٹائم جتنی بھی سوسائٹیاں ہیں, میری اداروں سے گزارش ہے کہ یہ کسی فرد واحد کی نہیں ہے, یہ عوام کا پیسہ لگا ہوا ہے. عوام کا رائٹ ہے کہ عوام کو ایگزیکٹ انفارمیشن دی جائے. ایک سوسائٹی کی بات نہیں کر رہا, کل تمام سوسائٹیز کی, راولپنڈی, اسلام آباد, کراچی, ہر جگہ ہمیں ایک پراپر, جس طرح دبئی کے اندر ایک ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں, لینڈ ڈپارٹمنٹس, ایک اتھارٹیز ہوتی ہیں, اتھارٹی کا کام ہے کہ وہ اپنی عوام کو ساری کی ساری ہمیں ساری انفارمیشن دے. جو سوسائٹی غلط ہے ہم جا کے کہیں گے یار آپ یہ غلط کام نہ کریں, آپ کے پاس زمین نہیں ہے, آپ زمین زیادہ لیں, آپ کے پاس زمین کم ہے, آپ زمین تو پہلے خرید لیں. ہم مطالبہ کریں گے, آپ ڈیولپمنٹ نہیں کر رہے ہیں, ہم ڈیولپمنٹ, آپ کی زمین شاملاتی ہے, ہم جا کے احتجاج کریں گے, ہم گورنمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن انفارمیشن پوری ہونی چاہیے. سب کو ایک لائن کے اندر ڈال دینا, رگڑ دینا, یہ جو ایک روش ہے اس کو ختم کیا جائے. اور میں عوام سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ چلتا رہتا ہے, پہلے دن سے لے کر آخری دن تک ہر بندہ نیا آتا ہے, نیا بندے کا اپنا سٹائل ہے, نئے بندے کا وہ سٹائل ہے. کسی کی فائل کمزور ہے تو وہ ذلیل اور ہوتا ہے, جس کی فائل مضبوط ہے وہ تھوڑا بہت آگے چلے جاتا ہے. اور یہ چیزیں پاکستان کے اندر چلتی رہتی ہیں. سو بینگ اے پازیٹیو انالسٹ, بینگ اے پازیٹیو کرٹیسزم, برائے تنقید برائے اصلاح, یہی ہے کہ پاکستان کو آگے جانے دیں, اس ملک کو آگے جانے دیں. آلریڈی ہمارے ملک کے مسائل بہت ہیں, ہم ذلیل ہو رہے ہیں پوری دنیا کے اندر. سو وائی ناٹ کہ ہم اس ملک کو آگے لے کے جائیں, اس ملک کی بات کریں. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. تھینک یو اینڈ اسٹے بلیسڈ.